जी सामने कराम अस्सलाम वालेकुम। एफएम 103 में आपके साथ आपका मेज़बान इसरार चौधरी। जी सामने कराम, जैसा कि आपको मालूम है कि जुमेरात का दिन है और आज हम आपकी सेहत बारे प्रोग्राम लाते हैं मेडिकल मैटर्स। और ये प्रोग्राम जो है ख़ास कर जी इसके लिए ताउन हासिल है मुख्तार शेख हॉस्पिटल का। हमेशा एक मेहमान शख्सियत होती है, आपकी सेहत बारे, आपकी बीमारियों के बारे में हम बात करते हैं। और आज जो हमारी मेहमान शख्सियत है वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, डॉक्टर अब्दुल वहाब साहब हमारे साथ हैं। और डॉक्टर साहब जो हैं वो फैमिली मेडिसिन में डील करते हैं। डॉक्टर साहब स्पेशलाइज हैं और फैमिली केयर के हवाले से जो है वो डॉक्टर साहब हमें बताते हैं कि आपकी सेहत कैसी। डॉक्टर साहब वेलकम कहते हैं आपको मस्त FM 103 के लाइव स्टूडियोज़ में। थैंक यू। प्लीज़ माइक के करीब हो जाइए और ताकि हम डॉक्टर साहब सबसे पहले तो हमारे सुनने वालों के लिए जो कि दूर दराज हमें सुन रहे हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, आप अपने बारे में थोड़ा बताएंगे। आपने एजुकेशन कहाँ से हासिल की, कहाँ से आपने जो है वो एक्सपीरियंस लिया और आजकल क्या कर रहे हैं? हाँ, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अब्दुल वहाब है। मैट्रिकुलेशन में निशात मेडिकल निशात स्कूल से हासिल की, जी जी निशात बॉयज़ हाई स्कूल से जी। हासिल की। उसके बाद पंजाब स्कूल में FSC की। दैन हमदर्द यूनिवर्सिटी कराची से MBBS किया। नाउ आई एम सर्विंग एट मुख्तार शेख हॉस्पिटल मैच मेडिकल कॉम्प्लेक्स एज अ फैमिली फिजिशियन। जी डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आजकल जो मौसम है उसके बारे में बात करेंगे कि ख़ास कर जो सीजनल फ्लू है इसके बारे में आप हमें बताइए कि इसकी वजह क्या है और इसकी जो है इलामात क्या हैं। उसके बाद हम बात करेंगे इससे बचाव कैसे। खांसी नज़ला से स्टार्ट होता है, जी बुखार साथ में हल्का सा हो रहा होता है और पेशेंट प्रेजेंट करता है कि उसको बुखार है, 2 से 3 दिनों से है, साथ में गले में खराश महसूस हो रही है, नज़ला कभी बह रहा होता है या नाक बंद होता है। जी ये जी। डिफरेंट सिम्टम्स के साथ चल रहा होता है। लो ग्रेड फीवर मतलब सो के करीब फीवर बुखार के साथ चल रहा होता है। ये सिम्टम्स होती हैं और साथ में गले में दर्द कभी कभार प्रेजेंट करता है पेशेंट। तो डॉक्टर साहब इसके फ़ौरी तौर पर अगर ऐसा हो, मसाइल हों, तो क्या फ़ौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू किया जाए, कोई एहतियाती तदाबीर है? मोस्ट प्रोबेबली जो सीजनल फ्लू है वो वायरल फ्लू होता है, और जो वायरल फ्लू है वो खुद ब खुद हमारी जिस्म के अंदर जो कुव्वत मुदाफ़त है वो उससे डील कर लेती है। इट टेक्स 5 to 7 days, हम्म, 5 से 7 दिन लगते हैं जिस्म को खुद उसके साथ डील करने में। वायरल इन्फेक्शन उससे ख़त्म हो जाता है। जी जी। बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए हमें प्रॉपर मेडिकेशंस देने की ज़रूरत होती है, लेकिन जो सीजनल फ्लू मोस्टली 99% जो है वो वायरल ही होता है। और इट टेक्स टाइम, वो टाइम लेता है। बॉडी बेसिकली थक जाती है, लेकिन उसके साथ ये होता है कि हम लोग पानी ज़्यादा पिएँ, रेमेडीज़ साथ में करनी पड़ती हैं, पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें, भाप लें, इस तरह की चीज़ें कवर करना शुरू करें। जो बट एंटीबायोटिक्स और इस तरह की चीज़ें उस तरफ जाने की भी फ़िलहाल ज़रूरत नहीं होती। 5 to 7 डे, 5 से 7 दिन लगते हैं, तो उसका टाइम पीरियड है जिसकी वजह से पेशेंट थोड़ा सा क्या कहेंगे, परेशान हो रहा होता है। जी जी। लेकिन ऐसा कोई वो करने की ज़रूरत नहीं होती। इफ़ यू अपने आप को थोड़ा सा साइड में कर लें, क्योंकि वायरल है, एक पर्सन से दूसरे पर्सन को साथ में फैलना शुरू हो जाता है। एहतियात ज़रूरी है। एहतियात ज़रूरी है। अपने आप को कवर करें, आइसोलेशन में चले जाएँ, अपने आइसोलेशन आप में को चले जाएँ, आइसोलेट। अपने आप को कवर करें, मास्क का इस्तेमाल करें, तो दैट्स मोर देन एनफ। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि पिछले काफ़ी अरसे से जो है ख़ास कर मैं ख़ुद भी यूज़ करता हूँ, उसमें ये है कि वैक्सीन अवेलेबल हैं मार्केट में कि फ़्लू के हवाले से अगर आप टाइम भी लगा लें, कौन सा टाइम बेहतर होता है? क्या इसको लगाने से फ़्लू से बचा जा सकता है? या सीज़नल फ्लू, बेसिकली सीज़नल फ्लू के लिए वैक्सीन्स अवेलेबल हैं। हुँ, आप उनको लगाएँ, इंशाल्लाह आपको पूरा सीज़न जो है वो कवर कर जाती हैं वो। और सर्दियों में से पहले, गर्मियों से पहले देयर आर डिफरेंट वैक्सीन्स अवेलेबल जो हुँ, कि कवर करती हैं। हुँ, हमारे पास कोविड था, कोविड की वैक्सीन्स आना शुरू हुई, हुँ, उसने कवर किया। अब चेक कर लें कोविड से पहले जो सूरत हाल थी हमारे पास, और अब आप चेक कर लें रेशो, वही खांसी, नज़ला, बुखार था जिसको हम कह रहे थे। उसने जो हमारी हालात की हैं हुँ, मरीज़ों के साथ, जो उसके बाद साथ में परेशानियाँ हमें देखनी पड़ी, और जितना मरीज़ आना शुरू हुआ, जितना उसके साथ डेथ्स कैजुअलिटीज़ हुई हैं, वो वायरल इन्फेक्शंस ही थे, जिनको हमने बाद में डील सही तरीके से नहीं किया, जिसमें हमने कवर नहीं, रेमेडीज़ को कवर वगैरह अपने आप को नहीं किया। हाथ पाँव, हमारा मेन काम उसमें यही था, हाथ धोना, अपने आप को कवर करना, एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल करना, जिनसे हम लोग ज़रा साइड पर आए, और वो जिसकी वजह से काफ़ी तंग हो। स्टिल हम लोग काफ़ी बेटर हैं बाकी दुनिया से। लेट्स सी। सर फ्लू के हवाले से, खांसी के हवाले से हम इसको बहुत लाइट लेते हैं। ख़ासकर जो हम
عادتاً جو ہم پاکستانی ہیں ہم کہتے ہیں سیلف میڈیکیشن ہونی چاہیے. ہم گھر میں یہ ادویات استعمال کر لیں اور اپنے آپ کو گرم چیز لے لی, اور جب وہ حالات خراب ہوتے ہیں تب ہمیں ڈاکٹر یاد آتا ہے. تو کیا یہ دیر نہیں ہو جاتی؟ دیٹس دا مین پرابلم نا. ہمارے اوور دا کاؤنٹرز جو ہیں اینٹی بایوٹکس تک اویلیبل ہیں. مریض گھر میں بیٹھے ہوئے کہیں سے بھی کوئی بھی اینٹی بایوٹک لے لیتا ہے, کسی بھی قسم کی میڈیسن مل جاتی ہیں, ڈاکٹر پرسکرپشن کی ضرورت نہیں ہوتی, اور وہی چیزیں زیادہ خراب کرتی ہیں. جی جی ہمارے پاس پیشنٹ ریزسٹنٹ آتے ہیں. آپ اور دوسرا جو میڈیسن وہ لینا شروع کرتے ہیں اس کا ٹائم پیریڈ پورا کور نہیں کرتے. اینٹی بایوٹکس کا ایک کوریج ہے, اس کا ٹائم پیریڈ ہے کہ اس کو اتنی لینی چاہیے لاسٹ میں. 3 دن 5 دن یا وہ 7 دن, 5 لیکن وہ 7 ایک دن دن ایک کھائی ٹائم اور پیریڈ, وہ ایک دن کھائی, سمٹمس بہتر ہوئے, انہوں نے چھوڑ دی, اور نیکسٹ ٹائم وہ ریزسٹنٹ آ کے بیکٹیریا آ کے سامنے آتا ہے. وہ جراثیم جو ہے وہ پھر زیادہ خطرناک ہوتا ہے, وہ زیادہ تنگ کر رہا ہوتا ہے, وہ اس میڈیسن سے بھی کور نہیں ہو رہا ہوتا. یہی وجہ ہے کہ آج کل جو اب پیشنٹ کے ہم لوگ کلچرس کروانا شروع کریں, ان کو چیک کریں کہ ان کے اندر کون کون سی اینٹی بایوٹکس جو اس کو کوریج ٹھیک دے رہی ہیں, اس کو علاج کر سکتی ہیں, تو وہ ساری ریزسٹنس نظر آتی ہیں کہ وہ ان کے ساتھ وہ علاج نہیں کر سکتے. ہمارے پاس اوور دا ٹاپ جو ٹاپ لیول کی اینٹی بایوٹکس ہیں, 1-2 رہ گئی ہیں. اب کووڈ کی ایگزامپل لیتے ہیں, اس کے بعد ایزیتھرومائسن اسٹارٹ ہوئی. اب ایزیتھرومائسن ایسی میڈیسن ہو گئی ہے کہ ہر کوئی کچھ بھی تھوڑی سی میں کھانسی ہوتی ہے, نزلہ ہوتا ہے, اور وہ ہر کوئی لینا استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے. تو دیٹس دا مین پرابلم. اور پھر وہ لینے کے بعد آپ 1 دن لیتے ہیں, 2 دن لیتے ہیں, اور وہ اس سے بھی ایسا ایسا ریزسٹنس جو ہے پیدا ہونے شروع ہو گئی ہے. ہمارے پاس آگمنٹن تھی, موکسیسلن تھی, یہ ساری چیزیں اب تو ہم لوگ وہاں پہ جا کے دیکھتے ہیں کہ وہ مریضوں پہ اثر ہی انداز ہی نہیں ہو رہی ہوتی. یہ ریزسٹنس ڈیولپ ہونے شروع ہو گئی ہماری کمیونٹی میں, بکاز ہم لوگ پراپر طریقے سے لیتے نہیں ہیں, ڈاکٹر سے کنسلٹ نہیں کرتے ہیں, اور خود جاتے ہیں سیلف میڈیکیشنز کرتے ہیں. اس کے بعد جو حالات ہوتے ہیں وہ ہمارے سامنے. سیلف میڈیکیشن کی ایک آپ کو مثال دیتا ہوں کہ آپ کسی کے گھر چلے جاتے ہیں نا, آپ کہتے ہیں کہ مجھے شوگر ہے, میں کچھ نہیں کھاؤں گا, تو آپ کو آفر کیا جاتا ہے کہ مجھے بھی شوگر ہے, میری گولی کھا لیں. ہاں, آپ میری گولی کھا لیں, اور ان کو یہ نہیں پتا کہ اس کی ڈوز ڈفرینٹ ہوگی, اس کا جو ہے آپ کا جی, آپ ڈفرینٹ مریض کو ڈفرینٹ طریقے سے آپ نے ڈیل کرنا ہے. اس کو کیا چاہیے وہ ڈاکٹر کو زیادہ بہتر آئیڈیا ہے. نہیں تو گھر بیٹھے سارے ڈاکٹر بنے ہوئے ہیں ہمارے پاس. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, خاص کر بچے, کیونکہ ایک بچہ بیمار ہوتا ہے تو آٹومیٹکلی پورا گھر ڈسٹرب ہو جاتا ہے, اور یہی حالات جو ہمارے بزرگ کے ہیں, کہ ہمارے گھر میں جو بزرگ ہیں, ہم بچے اور بزرگ کی بات کرتے ہیں, ان کو اگر کھانسی ہو جائے, کف ہو جائے, ان کو نزلہ زکام ہو جائے اور انفیکشن ہو جائے, تو ان کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ میں نے اگین پہلی بات یہ کی تھی کہ سیزنل فلو ہے, اٹ ٹیکس ٹائم, 5 سے 7 دن لیتا ہے. باڈی کے اندر امیونٹی ہے جو اس کو ڈیل کرتی ہے, اور اس سے انسان خود بخود ٹھیک ہو جاتا ہے. اب یہ نہ سمجھے کہ ایک خوراک سے ٹھیک ہو جائے گا, اس کو وہ نہیں ہے, ضرورت اس نہیں کا ہے. ایک ٹائم ہے, وہ پورا ہوگا. ٹیکس ٹائم, یا اس ٹائم لینا, اس میں جو ہم لوگ میڈیسنز دیتے ہیں ساتھ میں, وہ صرف ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے ہوتی ہے, تھوڑی سی امیونٹی بوسٹ اپ کرنے کے لیے ہوتی ہے. کچھ ساتھ میں مطلب ڈفرینٹ چیزوں کو کور کرنے کے لیے ہوتی ہے. ہم ساتھ میں ہیلپ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں, ہیلپنگ ہینڈ چل رہی ہوتی ہیں. میڈیسنز ڈائریکٹ اینٹی بایوٹکس ہر چیز کو نہیں دے رہے ہوتے, اسی لیے دیٹس دا مین تھنگ جو ہم لوگ اس کو کور اس طرح چل رہے ہوتے ہیں. آپ سیلف میڈیکیشنز کی ویسے وہاں پہ ضرورت نہیں ہوتی. آپ دوبارہ ہمارے پاس لے کے آئیں, پیشنٹس ڈاکٹرس دیکھتے ہیں, اور جو چیزیں ضرورت ہوتی ہیں فور دا ٹائم بینگ پیشنٹ کو, بچوں کو ساتھ میں ڈیل کرنے کے لیے تھوڑی تھوڑی میڈیسن چھوٹا موٹا جو ہم نے دینے, اس کی کے لحاظ سے کہ اس کو صحت کیسی ہے اس ٹائم, اس کے لحاظ سے ہم لوگ جتنی میڈیسن دینا چاہیں ہم اس کے حساب سے اس کو دے دیتے ہیں. ہم زیادہ بہتر سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اس کو کیا کیا دینی چاہیے. نہیں تو ہمارے پاس ہر گھر میں ایک پیناڈول, ایک بروفین اور ایک اینٹی بایوٹک پڑی ہوتی ہے, ساتھ میں کھانسی کا سربت پڑا ہوتا ہے. وہ تو جی ہمارے جنرل اسٹوروں سے مل جاتے ہیں, کرانے کی دکان سے مل جاتے ہیں. بچے کو تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے, ہم ساری چیزیں ساتھ میں دیتے ہیں, اور وہ ایک پورا بن جاتا ہے. بالکل ایک پیکیج دیتے ہیں. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ مختار شیخ ہاسپٹل میں پریکٹس کر رہے ہیں, وہاں پر سرو کر رہے ہیں, کیا اگر کسی کو پرابلم ہوتی ہے شہر کی اس طرف تو انہیں وہی مختار شیخ جانا پڑے گا, یا آپ لوگوں نے کوئی اور سیٹ اپ بھی بنایا ہے؟ ہم لوگوں نے مختار شیخ کا ایک سیٹ اپ کینٹ میں بھی اوپن کیا ہوا ہے. کینٹ میں یہ غوث اعظم, ہاں غوث اعظم کے پاس, ہائی کورٹ کے پاس, بالکل. تو یہاں پہ ہمارے پاس ساری فیسلٹیز اویلیبل ہیں. کیا کیا فیسلٹیز ہیں ہمارے سننے والوں کو بتائیں؟ رومٹالوجسٹ کے بھی ہیں ہمارے پاس, ڈائبٹیز کے لیے بھی ہیں ہمارے پاس, انٹرنل میڈیسن کے بھی ڈاکٹرز ہیں ہمارے پاس, نیفرو کے بھی ہیں, نیورولوجی کے بھی ہیں. ہم نے ڈفرینٹ ڈیسک سلیکٹ کیے ہوئے ہیں فار ڈفرینٹ ڈاکٹرس. وہ آتے ہیں, مریضوں کو چیک کرتے ہیں, ساری سہولیات موجود ہیں وہاں پہ. ہمارے پاس فارمیسی بھی ہے, ہمارے پاس لیبارٹری بھی ہے. ہم ایک ہی چھت کے تلے نشتر کے قریب, کیونکہ نشتر روڈ میں آپ رش چیک کریں جتنا زیادہ ہوتا ہے, تو ہم لوگ وہاں پہ ایک اچھا سیٹ اپ, یعنی کہ جو کینٹ کے لوگ ہیں, سورج مینی ہو گیا, ہیڈ محمد والا ہو گیا, یہ لوگ سارے جو ہیں, شویہ آباد روڈ ہو گیا, اور اس طرح گارڈن ٹاؤن, یہ سب لوگ یہاں پر آ سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہم لوگ یہاں پہ سب کو ایک ہی چھت کے تلے ایک اچھے سیٹ اپ کے اندر
सारी सहूलियत मुझे सर। डॉक्टर साहब ये बताइएगा, ख़ास कर हम जैसे जैसे ये अब मौसम चेंज हो रहा है, सावन का महीना है, बारिशें हो रही हैं और आगे मज़ीद भी बारिशों का कहा जा रहा है, और इसके साथ साथ मौसम में आप देखिए बहुत सारे इलाकों में जो है वो फ्लड या आने वाला है या थोड़ा बहुत आ चुका है। इन तमाम चीज़ों में इसमें सीज़नल जो है ना फ्लू और तमाम बीमारियां बढ़ती हैं। तो आप इन के हवाले से क्या, क्योंकि वो फौरी तौर पर तो डॉक्टर के पास नहीं आ सकते, तो क्या क्या एहतियाती तदाबीर उनको करनी चाहिए? अपने आप को साफ रखें, हाथ धोएं, मुंह धोएं, ढाँप के रखें अपने फेस को, ताकि जो वायरल इन्फेक्शन है, बेसिकली वायरल इन्फेक्शन जो है उसको होस्ट चाहिए होता है। वो इंसान के अंदर ग्रो करता है, बाहर नहीं ग्रो कर सकता। तो जब हम्म, तक वो हवा के थ्रू आ रहा है, वेक्टर्स हैं डिफरेंट जिसके थ्रू बॉडी के अंदर जाता है, बॉडी के अंदर नहीं जाएगा तो वो चीज़ें नहीं होंगी। अगेन बॉडी के अंदर इम्यूनिटी है इतनी कि वो 5 से 7 दिन में उसको कवर कर सकता है। जी जी। तो अनटिल अनलेस कुछ पेचीदगियाँ पैदा नहीं हो जाती, आपको डॉक्टर के पास आने की ज़रूरत नहीं है। इट टेक्स टाइम। आप साथ में रेमेडीज़ करें। घर में हमारे पास गर्म चाय, कहवा, ये सब कुछ चीज़ें अवेलेबल होती हैं, और उससे इंशाल्लाह काफ़ी हद तक फाका होगा। अगर कुछ पेचीदगियाँ डेवलप होती हैं ओवर द टाइम, 5 से 7 दिन के बाद, तो आप डॉक्टर्स के पास जाएँ, वो बेहतर तरीके से आपकी रहनुमाई कर सकेंगे। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि इससे रिलेटेड और कौन कौन सी बीमारियां हो सकती हैं अगर इसकी एहतियात ना की जाए, खांसी की, फ्लू की, तो हम अगला कोई सांस की बीमारी हो सकती है या कोई और चीज़ इन्फेक्शन हो सकता है, क्या हम इसी को यहीं पे कंट्रोल कर लें? इससे रिलेटेड बीमारियां क्या हैं? अस्थमा हो सकता है, हमारे पास काफ़ी ज़्यादा है, सीओपीडी है, ये सारी चीज़ें हैं। उसके अलावा निमोनिया के केसेस आ जाते हैं, जो बुखार काफ़ी बढ़ जाता है। तो ये सारी चीज़ें उसके साथ में कंटिन्यू चल रही होती हैं। लेकिन अगेन ये सीवियर केसेस हैं। सीजनल फ्लू इतना नहीं जा रहा होता, इतना हैवी अटैक नहीं कर रहा होता। हम्म। तो इट्स अ सीजनल फ्लू, बॉडी की इम्यूनिटी इज मोर देन एनफ। हम शुरू से उसी पे बात कर रहे हैं कि हमारे जिस्म की जो क़ुव्वत मुदाफ़अत है वो बहुत है उसके लिए। तो अगर हम अपनी क़ुव्वत मुदाफ़अत को बढ़ाना चाहें, बेहतर करना चाहिए, तो उसके लिए क्या क्या हमें तरीका हाँ, इख्तियार करना चाहिए? मल्टीविटामिन्स आर अवेलेबल। हम मल्टीविटामिन्स ले कुदरती सकते तौर हैं पर कुदरती अगर तौर कोई पे। बंदा है, कोई देहात में है, वो मल्टीविटामिन्स नहीं ले सकता, तो कुदरती। हेल्दी डाइट, आप खुराक जो अपनी बेहतर करें। हेल्दी डाइट की है हर चीज़ के लिए, हमारी हम्म। इम्यूनिटी को कवर करने के लिए बहुत है। हेल्दी डाइट है, बेटर सन एक्सपोजर है, ये सारी चीज़ें हैं। और उसके अलावा अपनी हेल्थ हाइजीन, अपने आप को कवर किस तरह कर रहे हैं, आप खुद सफाई का ख्याल किस तरह रख रहे हैं, हम्म। ये चीज़ें बहुत हैं अपने आप को कवर करने के जी लिए। डॉक्टर साहब हमारे साथ रहिएगा जी। शामिल कर हमने कमर्शियल ब्रेक की जानिब जाना है। वेलकम बैक मस एफ 103 जी, हम आपके साथ हैं और मुख्तार शेख हॉस्पिटल के ताउन से शो आप तक पहुंचाया जा रहा है। हम सीजनल जो फ्लू है और इसके अलावा खांसी है, ज़ुकाम है, इसके अलावा हम बात कर रहे हैं। डॉक्टर साहब हम बहुत डिटेल से बता रहे हैं। डॉक्टर साहब ख़ासकर ये जो वायरल इन्फेक्शन है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, इसमें कोई फ़र्क होता है या ये मिलती जुलती चीज़ें हैं? बेसिकली दोनों के सिम्टम्स सेम होते हैं, उसमें कोई खास डिफरेंस नहीं होता। जी। जो मेन डिफरेंस वो जो आता है वो यही है कि जो वायरस इन्फेक्शन है, एक तो वो खुद ब खुद ठीक हो जाता है। सेकंड उसमें डिफरेंस है कि वायरस जो इन्फेक्शन है उनको ग्रो करने के लिए एक वेक्टर चाहिए होता है, होस्ट चाहिए होता है। वो ह्यूमन बॉडी भी हो सकती है और कुछ भी हो सकता है। और जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वो खुद ब खुद ग्रो करता है। जी जी। और उसको ठीक करने के लिए हमें बॉडी की इम्यूनिटी के साथ साथ हमें हेल्प आउट भी करनी पड़ती है। उस टर्म में हमारे पास एंटीबायोटिक्स आती हैं, जो हम लोग मरीज़ों को उनकी सूरत हाल पे देखने के बाद उनको फ्राहम करते हैं। सर ये जो अब सेल्फ मेडिकेशन की बात की है, लोग फौरी तौर पर जनाब एंटीबायोटिक खुद ही उठा उठा के खाना शुरू कर देते हैं। एंटीबायोटिक की ज़रूरत कब महसूस होती है और एंटीबायोटिक क्या ऐसे ही आम खा लेनी चाहिए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बेसिकली हम जो सीजनल फ्लू को पहले सस्पेक्ट करते हैं, वो सस्पेक्ट करते हैं कि इट्स अ वायरल इन्फेक्शन। 5 to 7 डेज हम एंटीबायोटिक देने की ज़रूरत नहीं है, अनटिल अनलेस गले में पस वगैरह ना हो जाए और हाई ग्रेड फीवर 100 से ज़्यादा, 102, 104, ये फीवर लगातार इतना ही फीवर चलता रहे और वो ड्रॉप ना हो रहा, और फिर उसके लिए हम लोग एंटीबायोटिक्स की तरफ जाते हैं, ताकि हम बैक्टीरियल इन्फेक्शन को फिर उस पर सस्पेक्ट कर रहे होते हैं कि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, और फिर हम उसमें एंटीबायोटिक्स देना शुरू करते हैं ताकि हम उसको कवर किया जा सके और जो मरीज़ को ज़्यादा नुकसान ना हो, उसको परेशानी ज़्यादा ना हो। वहाँ पे बॉडी इम्यूनिटी के साथ हमें हेल्प आउट करने की ज़रूरत होती है कि जिसम खुद ब खुद उसको बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कवर नहीं कर रहा होता, तब हम एंटीबायोटिक्स की तरफ जाते हैं। जी, हमें एक मैसेज मौसूल हुआ है, शाइस्ता हमारे साथ हैं और पूछते हैं, डॉक्टर साहब आपने हेल्दी फूड के हवाले से हमें बात की कि हमें खुराक जो है वो हेल्दी फूड का इस्तेमाल करना चाहिए,
کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ ہیلدی فوڈ میں کون کون سی خوراک شامل ہے؟ فروٹس آتے ہیں، فریش ویجیٹیبلس آتی ہیں، ہمارے پاس میلز ہیں گھر میں پاکستان ایک زرعی ملک ہے، بہت اچھی چیز ہے، ہمارے پاس ہر چیزیں فریش اویلیبل ہیں، ہم لوگ فریش کھائیں، موسمی پھل، موسمی پھل سبزیاں؟ سبزیاں یہ ساری چیزیں اویلیبل ہیں، ہم لوگ جائیں ہم ان سے استفادہ حاصل کریں، جی جی اور کینڈ فوڈ جو ہیں سارے پریزرو فوڈز ہیں، پریزرو فوڈ سے بیٹر ہے کہ ہم لوگ فریش فوڈس کی طرف جائیں، اور وہ ہماری خود متافت بڑھائیں گے اور ہمارے لیے پیسے بھی ہیلدی ثابت ہوں گے۔ جی جناب، ہمارے ساتھ ہیں محمد اکرم، اور محمد اکرم یہ کہتے ہیں کہ جناب میرا جو بیٹا ہے وہ یہ جو پیزا برگر بہت زیادہ کھاتا ہے، اور اس کو اکثر ہی جو ہے نا کوئی انفیکشن رہتا ہے، تو وہ کہتے ہیں کیا ہیلتھی فوڈ کے اندر یہ بھی شامل ہے؟ میرا نہیں بیٹا سن رہا ہے، وہ کہتے ہیں۔ ہیلدی فوڈ میں یہ چیز شامل نہیں ہے، ہاں کبھی کبھار ہو جاتی ہے، لیکن ڈیلی کھانا جسم کے لیے ٹھیک نہیں ہے، انسانی کو فیٹس زیادہ اس کے اندر اویلیبل ہوتے ہیں، جتنی بھی چیزیں ہیں ہماری چیز سے بن رہی ہوتی ہے ساری فیٹی فوڈز ہیں، یہ جنک فوڈس جو ہیں ان کی کریونگز بیشک زیادہ ہوتی ہے، اور ہم لوگ بھی سارے کھا رہے ہوتے ہیں، ہم سارے اسی کے شکار ہیں، لیکن اسٹل جسم کے لیے زیادہ اچھے نہیں ہیں، جتنا کم ہو سکے اتنا ہی زیادہ بہتر ہے۔ یہ ڈاکٹر صاحب اگر آپ سے ملنا ہو تو کیا آپ یہ جو سٹی کے اندر آپ لوگوں کی برانچ اوپن ہوئی ہے، کیا آپ وہاں پر اویلیبل ہیں؟ مختار شیخ کی برانچ ہے سکینٹ میں، ہائی کورٹ کے بالکل جی سامنے، جی ویسٹ اعظم روڈ میں، میں وہاں پہ منڈے ٹو سیٹرڈے اویلیبل ہوں، اور ہماری باقی فیسلٹیز بھی وہاں پہ اویلیبل ہیں، آپ آئیں ہمارے پاس، ہمیں وزٹ کریں، آپ کو جو مسئلہ ہوگا ہم ان کو ڈیل کریں گے اچھے طریقے سے انشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب ایک مریض اگر آتا ہے آپ کے پاس اور اس کو کوئی نہ کوئی انفیکشن یا فلو کا یا کوئی ہے، تو اس کے آپ کے پاس آپ کے ادارے میں کیا کیا سہولیات میسر ہیں، ٹیسٹوں کے حوالے سے بھی، مشینری کے حوالے سے بھی، اور آئی سی یو کے حوالے سے بھی، یہ ذرا بتائیے۔ ہمارے پاس لیبورٹری اویلیبل ہے کینٹ برانچ میں، ہمارے پاس فارمیسی بھی اویلیبل ہے، دوائیاں بھی فراہم کرتے ہیں، ٹیسٹ جتنے بھی ہو سکتے ہیں وہیں پہ ہوتے ہیں، جو ہم لوگ وہاں پہ نہیں کر سکتے، کلیکشن سینٹر ہے، ہم وہاں سے ٹیسٹ پک کرتے ہیں، مریض کو مین برانچ میں جانا نہیں پڑتا، ہم یہیں سے ٹیسٹ ان سے کلیکٹ کرتے ہیں، ان کے سیمپلس لیتے ہیں، اور مین جو ہے مختار شیخ کا میش ہاسپٹل جو ہے وہاں پہ ان کا سیمپلس چلے جاتے ہیں۔ ڈاکٹرس کے لحاظ سے ہمارے پاس تمام ڈاکٹرز اویلیبل ہیں، 22 کے قریب اسپیشلٹیز ہیں ہمارے پاس، اس میں ڈائبٹیز کی بھی ہیں ہمارے پاس، نیفرو بھی ہے، ہمارے پاس میدے کے ڈاکٹرس بھی ہیں، ہمارے پاس میڈیسن کے ڈاکٹرس بھی ہیں، ہمارے پاس دماغی ڈاکٹرس بھی ہیں، ہمارے پاس سارے ڈاکٹرز اویلیبل ہیں، آپ آئیں ہمیں چیک اپ کروائیں، نمبرس ہیں ہمارے، ہیلپ لائن پہ کال کریں، وہاں سے اپنا اپوائنٹمنٹ لیں، اپوائنٹمنٹ کے بعد ہمارے پاس آئیں ہمیں چیک کروائیں۔ جی ڈاکٹر صاحب، جاتے جاتے کوئی احتیاطی تدابیر اور پیغام عام عوام کے لیے جس سے وہ یہ جو وائرل فلو یا اس کے علاوہ جو سیزنل ہے اس سے بچ سکیں؟ وائرل انفیکشن کا سب سے بہترین علاج ہے اپنے آپ کو کور کیا جائے، احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں، باڈی کو کور کیا جائے، فیس کور کریں، ہاتھ دھوئیں، اپنی ہائیجین کا اچھے طریقے سے خیال رکھا جائے، اور اس کے بعد اگین ہیلدی فروٹس استعمال کریں، سیزنل فریش فروٹس فریش ویجیٹیبل استعمال کریں، اور اس کے علاوہ سیلف میڈیکیشن کی طرف پلیز نہ جائیں۔ ہمارے ہاں جو صورتحال پیدا ہو چکی ہے اب تک، یہ اینٹی باڈیز ہمیں اویلیبل نہیں ہوتی جو مریضوں کو ہم لوگ دیں، جن سے وہ ریزسٹنٹ سینسٹیو ہوں، ریزسٹنٹ نہ ہوں، اور وہ ڈھونڈنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے کئی دفعہ، تو ہم لوگ اس جگہ پہ نہ پہنچ جائیں جہاں پہ اس کے بعد ہمارے پاس اینٹی بایوٹک اویلیبل ہی نہ ہو۔ سیلف میڈیکیشن اگر اینٹی بایوٹک آپ لے بھی رہے ہیں ڈاکٹر کی کسی بھی پرسکرپشن کے بعد، تو ڈاکٹر جتنے دن کہتا ہے براہ کرم اتنی لازمی لیں، ایک دن 2 دن لینے کے بعد بند کرنے سے نیکسٹ ٹائم جو حملہ ہوگا اس بیماری کا وہ اس سے زیادہ خطرناک ہوگا، تو کائنڈلی جتنی دیر کی آپ کو میڈیسن دی جاتی ہے اتنی میڈیسن لازمی لیجیے گا۔ شکریہ۔ جی ڈاکٹر صاحب، تھینک یو سو مچ۔ سامعین کرام، ڈاکٹر عبدالوہاب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور اسپیشلسٹ فیملی میڈیسن، اور انہوں نے بہت ڈیٹیل سے ہمیں بتایا کہ ہم سیزنل فلو اور کھانسی سے اور زکام سے کیسے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں، اپنے بچوں کو بچا سکتے ہیں۔ سو جی، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، اگلے پھر کسی پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔